नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल वासित आज की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज पंजाब असम्बली और सिंध असम्बली में खासी गहमा गहमी रही। पंजाब असम्बली में तो असम्बली के हद तक थी और असम्बली के बाहर की हद तक थी, लेकिन सिंध असम्बली में अंदर भी बाहर भी और कराची शहर की सड़कों पे भी बहुत गहमा गहमी रही, हुड़बाजी रही, नारेबाजी रही, गिरफ्तारियाँ हुई। बहरहाल वहाँ जो भी होना था वो हुआ। लेकिन सबसे पहले हम पंजाब असम्बली की बात करते हैं। पंजाब असम्बली में आज स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हुआ। पंजाब असम्बली का इजलास जब शुरू हुआ तो वो कुछ तख़ीर से शुरू हुआ। अलबत्ता जब जो खुफिया राय शुमारी है उसके तहत जो है 2 पोलिंग बूथ बनाए गए और उसके बाद जो है जब ये मरहला शुरू हुआ तो गिनती जब स्पीकर के इंतखाब की हुई तो मलक अहमद साहब जो नून लीग के उम्मीदवार थे उन्होंने 224 वोट हासिल किए और जो थे सुन्नी इत्तेहाद के उम्मीदवार उन्होंने 96 वोट हासिल किए और इसमें 2 वोट जो हैं वो मुस्तरद भी हुए। लेकिन जब डिप्टी स्पीकर का इंतखाब जो है वो चूँकि नए स्पीकर ने करवाना था, लिहाजा नए स्पीकर से सुल्तान साहब ने मलक अहमद साहब से हलफ लिया और उसके बाद उनको उस कुर्सी पर विराजमान किया और उनको मुबारकबाद दी और मलक अहमद साहब ने फिर डिप्टी स्पीकर का इंतखाब करवाया। तो डिप्टी स्पीकर का इंतखाब भी खुफिया राय शुमारी के ज़रिए हुआ और उसमें नून लीग के जो चन्नड़ साहब थे डिप्टी स्पीकर के उम्मीदवार उन्होंने 220 वोट हासिल किए और सुन्नी इत्तेहाद के जो उम्मीदवार थे उन्होंने 103 वोट हासिल किए। ये अब चूँकि खुफिया राय शुमारी थी इसलिए इसमें कुछ नहीं कहा सकता कि उनके स्पीकर ने क्यों वोट कम हासिल किए और इनके डिप्टी स्पीकर ने वो क्यों ज़्यादा वोट हासिल किए। ये 2 या 3 के जो इधर उधर हुए हैं उम्मीदवार, इनका कोई लगाना जो है इस मरहले पर बड़ा मुश्किल है। बहरहाल अब इंशाल्लाह कल जो है वो वज़ारत आला का भी इंतखाब होगा। नून लीग की उम्मीदवार जो हैं वो मरीम नवाज साहिबा हैं, जबकि सुन्नी इत्तेहाद के जो मियाँ मोहम्मद असलम साहब थे वो चूँकि आज भी हलफ नहीं ले सके, लिहाजा उन्होंने अपना उम्मीदवार जो कि वो पहले वज़ारत आला के लिए उनको नामज़द किया गया था उनको तब्दील कर दिया गया है और अब कल जो है वज़ारत आला का इंतखाब जो है पंजाब असम्बली में भी होगा। उधर सिंध असम्बली जो है वहाँ जो है आए लोगों ने हलफ लिया। उस हलफ के दौरान जो है बहुत हुल्लड़बाजी और नारेबाजी भी हुई और बाहर भी शोर मचता रहा और कराची से और हैदराबाद से और ठट्ठा वगैरह से जो थे लोग वो कोशिश उन्होंने की को जाके असम्बली के आगे कराची में जाके वहाँ एहतजाज करें, लेकिन पुलिस ने उनको रोक लिया और नहीं जाने दिया। और इसी तरह कराची सड़कें जो थी वहाँ भी जमात इस्लामी ने काफ़ी जो है हल्लड़बाजी की और एहतजाज किया और लोगों को काफ़ी मुश्किलात रहीं, सड़कें ब्लॉक रहीं। हत्ता कि शाम को जब जो है वो सड़कें क्लियर हुई तो लोग जो हैं वो कुछ अपने घरों में पहुँचे। बहरहाल ये सियासत की गहमा गहमी और जमहूरियत की खूबसूरती है कि एहतजाज का हक़ दिया जाता है, लेकिन एहतजाज करने वालों को ये भी एहतियात करनी चाहिए कि वो मरीज़ों एम्बुलेंसों के रास्ता ना रोकें और जो ज़रूरी काम के लोग जा रहे हैं या बड़ी उम्र के लोग जा रहे हैं उनकी सड़क जो है ब्लॉक ना करें और उनको रास्ता देने की कोशिश किया करें, जो कि हमारे मुल्क में अभी ये रवाज नहीं है। और लोगों को और सब्जियों के ट्रकों को और पेरिशेबल अशिया जो हैं उनको भी नहीं जाने दिया जाता, जिसकी वजह से ना सिर्फ आवाम के लिए तकलीफ़ होती है बल्कि बिजनेसमैन जो है उनको भी बड़ा सख्त नुकसान होता है। बहरहाल ये तो एक साइड की बात थी। हुआ ये है कि अब कल जो है सिंध असम्बली में 1 बजे से 3 बजे तक जो है वो वहाँ जो है स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाब के बाद 1 से 3 बजे तक वज़ीर आला जो हैं उनके या उम्मीदवार जो होंगे वज़ारत आला के उनके नाम जो हैं वो कागज़ात नामज़दगी जमा करवाए जाएंगे और 3 बजे से 6 बजे तक उनकी स्क्रूटनी की जाएगी और 6 बजे के बाद जो है वहाँ फिर इंतखाब किया जाएगा। इसी तरह जो है बलूचिस्तान की असम्बली जो है उसका भी इजलास 26 तारीख को जो है वो तलब कर लिया है गवर्नर साहब ने और वहाँ भी अब जो है यही जो है प्रोसेस चलेगा। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा हलफबरदारी के बाद और फिर जो है उससे अगले दिन या उसी दिन वज़ारत आला का जो भी उम्मीदवार होगा उसका इंतखाब किया जाएगा। तो नाज़रीन अब देखना ये है कि ये जो नए उम्मीदवार आ रहे हैं जो या ये नया जो साल शुरू हुआ है जमहूरियत का या हमारी पार्लियामेंट का, ये कोई इतना खुश आइंद नहीं है
کیونکہ اس وقت بھی بجائے اس کے کہ اس ملک کو اتحاد کی اور یگانگت کی ضرورت ہے، یہ کام جو ہے یہ اپوزیشن کی پارٹی خاص طور پہ جو ہے وہ اس چیز کے جو ہے سبوتار کر رہی ہے، اور IMF کو کبھی خط لکھنے کا اندیا دیا جا رہا ہے، بلکہ آج سنا ہے کہ خط لکھ دیا گیا ہے، حالانکہ یہ معاملات جو ہیں آپ کے اندرونی معاملات ہیں اور ہمیں ملک میں ہی یہ حل کرنے چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم دور کی اور باہر کی طاقتوں کو اور باہر کے اداروں کو یہ حق دیں یا یہ دعوت دیں کہ وہ آ کے ہمارے معاملات میں مداخلت کریں۔ یہ انتہائی ایک نامناسب کام ہے، اور اسی طرح کی جو ہے شروع میں دعوت جو ہے ہم دینے کی نتیجے میں ہمارا ایک بازو ملک کا جو علیحدہ ہو گیا تھا، کیونکہ اس وقت بھی مفتی بانی نے انڈیا سے مدد مانگی تھی۔ تو اب یہ بات جو ہے جب آپ امریکہ سے مدد مانگیں گے، جب آپ جو ہے IMF کو دعوت دیں گے کہ وہ آ کے ہمارے معاملات میں مداخلت کرے، اور اتنی دیر تک جب تک کہ یہ دھاندلیوں کی جو شکایات ہیں ان کا آڈٹ نہ ہو جائے یا ان کی تحقیق نہ ہو جائے، پاکستان کو جو ہے قرض نہ دیا جائے، یہ نہایت نامناسب ہے۔ پاکستان کے معاملات پاکستان کے اندر حل کرنے چاہیے۔ آپ احتجاج کریں، آپ عدالتوں میں جائیں، آپ سڑکوں پہ جائیں، آپ نعرے بازی کریں، لیکن ایک غیر ملکی طاقت کو یا ایک ورلڈ کے ادارے کو یہ کہنا کہ آ کر جو ہے آپ ہمارے اداروں کے اوپر کچھ پابندیاں لگائیں، ہمارے اسمبلی ممبران کے اوپر کچھ جو ہے مطالبات پیش کریں اور الیکشن کمیشن کی آ کے تحقیق کریں، یہ ایک نہایت نامناسب بات ہے۔ یہ کسی بھی خوددار ملک میں جو ہے ایسی بات نہیں ہوتی ہے، نہ ہی کسی جمہوریت میں ایسی بات ہوتی ہے، لیکن ہمارا ملک ایسا ہے کہ یہاں اپنے اداروں پہ چونکہ کسی کو بھی اعتبار نہیں ہے۔ جس طرح زرداری صاحب نے بے نظیر کی جو شہادت تھی یا جو بھی اس کا قتل کا کیس تھا، اس کی بھی جو ہے انہوں نے انکوائری جو ہے یہ باہر کی ایک فرم امریکہ کی سے کروائی تھی، اور 45 ملین ڈالر جو ہیں ان کو ادا کیے گئے۔ ظاہر ہے سرکاری خرچے سے، سرکاری خزانے سے ادا کیے گئے ہوں گے، اپنے پاس سے تو یہ لوگ ایک پیسہ بھی نہیں خرچ کرتے، لہذا ابھی بھی جو ان کو اگر دعوت دی گئی تو وہ اپنے جو ہیں وہ اگر انکوائری کے لیے کمیشن بھیجتے ہیں یا انکوائری کے لیے نمائندگان بھیجتے ہیں یا انکوائری بناتے ہیں یا مجبور کرتے ہیں حکومت پاکستان کو کہ ہم پہلے یہ جو ہے آرڈر کریں، تو اس کا خرچہ ہمیں دینا پڑے گا۔ یہ میڈیا نہیں سمجھ جاتی کہ جو ملک پہلے ہی اتنا مقروض ہے اس کے سیاستدان جو ہے اس بات کو کیوں نہیں سمجھتے، اور کیوں دوسروں کو، باہر والوں کو اس چیز کی دعوت دیتے ہیں کہ وہ ہمارے معاملات میں آ کر داخلت کریں۔ آپ اپنے اداروں کو بہتر کریں، ان سے انکوائریاں کرائیں، ان کے سامنے احتجاج کریں، ان پر پریشر ڈالیں تاکہ وہ انصاف سے کام لیں۔ باہر والوں کو جو ہے دعوت دینے کی عادت جو ہے یہ ہمیں بہت مہنگی پڑے گی، اور یہ کسی طور پہ بھی اس کی جو ہے حمایت نہیں کی جا سکتی۔ تو ناظرین، آج کا جو ہے معاملہ اتنا ہی۔ کل انشاءاللہ دیکھیں گے کہ اونٹ جو ہے کس کا پر بیٹھتا ہے۔ اور ادھر جو ایک اور خبر تھی وہ یہ ہے کہ جو بانی PTI ہیں یا عمران خان صاحب نے، انہوں نے جو غور خان صاحب کو اس کو بھی ان کو امیدوار کے طور پہ سامنے نہ لانے کا فیصلہ کیا ہے، اور جسٹس جو بیرسٹر علی ظفر ہیں ان کو جو ہے نامزد چیئرمین جو ہے ان کو اگلے انتخاب کے لیے کیا ہے، جبکہ علی ظفر صاحب جو ہیں وہ اس چیز کے لیے ابھی تک جو ہیں وہ راضی نہیں ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ میں جو ہے اگر اس میں پڑ گیا تو میں اپنے ان کے جو عمران خان صاحب کے مقدمات ہیں ان کے ساتھ انصاف نہیں کر سکوں گا۔ ادھر جو ہے ان کے جو شیر افضل مروت صاحب ہیں انہوں نے ایک بیان دیا تھا کہ گوہر علی خان صاحب کو اس لیے ہٹایا گیا کہ وہ ناکام ہو گئے ہیں، وہ ناکام چیئرمین ہیں، وہ اپنی جو ہے وہ ڈیوٹیاں پوری نہیں کر سکے ان دی مین ٹائم۔ تو اس بات پر ان کو جو ہے شو کاز نوٹس جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے کہ 2 دن کے اندر اندر وہ معافی مانگیں یا ان کے خلاف تادیبی کارروائی کی جائے گی۔ تو یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں۔ پاکستان زندہ باد۔